अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हाउ आर यू ऑल? होप यू आर ऑल फाइन एंड सेफ एट योर होम। स्टूडेंट्स, अब जो हम यूनिट स्टार्ट किया हमने यूनिट नंबर 4, उसका नेम है कल्चर, और उसमें फ़र्स्ट टॉपिक है कैलेंडर। कैलेंडर्स हमारी लाइफ का बहुत ज़रूरी हिस्सा हैं, और कैलेंडर क्या होते हैं मैं आपको रीडिंग में बताती हूँ। द कल्चर ऑफ अ कंट्री इज़ मेड अप ऑफ इट्स ट्रेडिशन, कस्टम्स, रिलीजन, languages, ideas, foods, art, including literature and architecture, painting, music and dance, and handicrafts. Many aspects of our culture happen regularly. We use जो है हमारी ज़िंदगी के बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे जो कि हमारा मज़हब है, हमारी ज़ुबान, हमारे ख़यालात, हमारे खाने पीने के स्टाइल, हमारा फ़न जो है। इसके अलावा हमारी ज़िंदगी का फ़लसफ़ा है, आर्किटेक्चर जो हमारा स्टाइल है, फ़न तामीर जिसे कहते हैं, पेंटिंग है, हमारा म्यूज़िक है, हमारा डांस है, हमारे हैंडीक्राफ्ट्स होते हैं, हाथ से बनाई हुई चीज़ें जो होती हैं, वो सब कुछ हमारा जो है वो हमारा कल्चर होता है। और बहुत से लाइफ के एस्पेक्ट्स हैं जिनको जो रेगुलरली होते हैं। मैनी एस्पेक्ट्स ऑफ आवर कल्चर हैपन्स रेगुलरली, और वी यूज़ कैलेंडर टू कीप ट्रिक ऑफ व्हेन थिंग्स विल हैपन। हाँ, तो कैलेंडर जो हैं वो ये बताने के लिए इनको रेगुलेट किया जाता है, बनाया जाता है कि चीज़ें कब कब होती हैं। अब जैसे कि ईद आती है, किस मंथ में है, छोटी ईद किस मंथ में है, बड़ी ईद किस मंथ में है, क्रिसमस कब आता है, और इसके अलावा बहुत सारे इवेंट्स हैं जो मौसम के लिहाज से भी हैं। विंटर कब आता है, समर कब आता है, रेनी सीज़न कब आता है, ऑटम कब आता है, ये सब कैलेंडर से शो होता है। वरना हमें क्या पता कि ऑटम कब आता है, कि ऑटम क्या है, गर्मी क्या है, और गर्मी कब आती है, कौन से मंथ्स समर के हैं, कौन से मंथ्स विंटर के हैं, और कौन कब पैदा हुआ, कौन सा डे था, कौन सी डेट थी, ये सब जो है वो हमें कैलेंडर बताता है। तो कैलेंडर जो है बहुत सारे कैलेंडर्स हैं, जैसे हम इस्लामिक कैलेंडर यूज़ करते हैं, ठीक है। उसके अलावा हम लोग ग्रिगोरियन कैलेंडर, जो हम लोग ये जो इंग्लिश कैलेंडर जो इस टाइम पिक्चर में शो हो रहा है, इसको ग्रिगोरियन कैलेंडर बोलते हैं। और ये कैलेंडर जो है इसको क्रिश्चियन कैलेंडर भी बोलते हैं। तो ये इस्तेमाल हम लोग अपनी लाइफ में करते हैं यूजुअली। हम जो है आजकल यही कैलेंडर का ट्रेंड है, ठीक है। इनमें जो है डेज़ भी शो होते हैं, डेट भी शो होती है, और यही हमारी जो है लाइफ के इवेंट्स को सेट करता है कैलेंडर। और इसके अलावा इस्लामिक कैलेंडर होता है, जिसकी वजह से हमारे जो मुसलमानों के त्यौहार आते हैं। और इसके अलावा इस यूनिट की अगर आप रीडिंग करेंगे बच्चों, तो आप देखेंगे कि जो इंसानी तहज़ीब का पहला कैलेंडर था, वो भी इसी में आपको एक में शो होगा, क्योंकि वो पत्थरों से बनाया गया था, और वो बहुत ही खूबसूरत चीज़ शो की गई है। पिक्चर को अगर आप उसको नेट सर्च करें तो उसकी डिटेल्स आपको पता चलेंगी। तो कैलेंडर्स जो हैं वो बहुत बेनिफिशियल होते हैं हमारी लाइफ में। इनके बगैर हमारी जो लाइफ का सेटअप है वो नहीं हो सकता, रेगुलेट नहीं हो सकती, हमारी लाइफ के इवेंट्स रेगुलेट्स नहीं हो सकते। तो आपको इसकी कैलेंडर जो यूनिट है इसकी रीडिंग करेंगे तो इस काबिल होंगे कि आप जो है वो इसके नेक्स्ट एक्सरसाइज से चेक कर सकें, उसको रीड कर सकें, उसको फिल कर सकें, उसको टैकल कर सकें। और इसमें बहुत सारे वर्ड्स हैं, डिफ़िकल्ट वर्ड्स हमारी लाइफ में हैं। आजकल जो है ये ट्रेंड बन गया है कि एक बैंक हर बच्चा बनाता है एक वर्ड्स का, डिफिकल्ट वर्ड्स का, जो कि उसकी लाइफ में कन्वर्सेशन में और डिस्कशन में इस्तेमाल होते हैं, और वो बहुत बेनिफिशियल, बहुत हेल्पफुल होते हैं। आप लोग भी प्लीज़ ये जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स एक ट्रेंड मैंने बनाया है एसएसटी में, आप सेकंड टर्म में, ये वर्ड्स आपको मेमोराइज़ होने चाहिए, कि ताकि अगर कोई बड़ा आपके पास बात कर रहा है तो आप इस काबिल हो सकें कि आप उसकी बात को समझ सकें। तो यहाँ पर डिफ़िकल्ट वर्ड्स जो हैं कैलेंडर यूनिट के, वो नंबर 1 है ट्रेडिशन है। ट्रेडिशन मीन्स होता है हमारी सकाफ़त क्या है, हमारे रिवाज क्या हैं। नंबर 2 है कस्टम्स होती हैं रवायात। नंबर 3 है रिलीजन मज़हब को कहते हैं। नंबर 4 लैंग्वेज। नंबर 5 आइडियाज़। नंबर 6 लिटरेचर। नंबर 7 आर्किटेक्चर एंड नंबर 8 हैंडीक्राफ्ट। लिटरेचर कहते हैं फ़लसफ़े को। लिटरेचर में सबसे पहले हमारी लाइफ का फ़लसफ़ा आता है, और कि हमारी लाइफ क्या है, कैसे बनी, क्यों बनी, कहाँ तक है। तो
یہ ایک الگ ہی اسٹوری ہے، لیکن میں آپ کے صرف آپ کی نالج میں دینے کے لیے لٹریچر کا ورڈ بتا رہی ہوں کہ لٹریچر کیا ہوتا ہے۔ آرکیٹیکچر، فن تعمیر، کہ ہم جو بلڈنگس بناتے ہیں، ہمارے جو پچھلے جو ہماری ہسٹری کے لوگ گزر گئے ان کا جو ہے لائف اسٹائل کیا تھا، آرکیٹیکچر سے پتہ چلتا ہے، اسٹائل سے کہ وہ کس طرح کی بلڈنگس بناتے تھے، اس بلڈنگ سے پتہ چلتا ہے کیسا رہن سہن تھا، کس طرح کی زندگی گزارتے تھے۔ اس کے علاوہ نیکسٹ ہے ہینڈی کرافٹ۔ ہینڈی کرافٹ میں وہ چیزیں ہوتی ہیں جن میں جو ہے ہاتھ سے بنائی گئی موسٹلی ہوتی ہیں، جو بہت خوبصورت ایک آرٹ ہے یہ بھی۔ سو نیکسٹ آئی ایم گوئنگ ٹو ڈسکس کوشچن آنسر آف دس یونٹ۔ کوشچن نمبر 1 ہے فائنڈ آؤٹ دا نیم آف دا اسلامک منتھس وین عید الفطر اینڈ عید الاضحیٰ سیلیبریٹڈ۔ آنسر ہے شوال اینڈ ذی الحج۔ کوشچن نمبر 2 ہے واٹ از لیپ ایئر، ہاؤ مینی days it have. So every 4 years 1 day is added. ہر 4 سال کے بعد ایک دن کا کیا ہوتا ہے، اضافہ ہوتا ہے۔ ان فیبرری میں اس کا اضافہ ہوتا ہے، اور ٹو میک a lot of 366 days، اور اس سال جو ہے 4 سال کے بعد فیبرری میں جب 29 ڈیٹ آتی ہے، عام طور پہ تو 28 ڈیز ہوتے ہیں فیبرری میں، لیکن جب 29 ڈیٹ آتی ہے فیبرری میں تو اس سال کے ٹوٹل دن جو ہے 366 بن جاتے ہیں۔ تو دس از کالڈ آ لیپ ایئر، اس کو پھر لیپ ایئر کہا جاتا ہے۔ کوشچن نمبر 3 ہے واٹ از دا کلچر آف اے کنٹری میڈ اپ آف، ایک جو ملک کلچر ہے وہ کس چیزوں سے بنتا ہے؟ وہ بنتا ہے، نمبر آنسر ہے ٹریڈیشن، لینگویج، ریلیجن، فوڈ اینڈ کسٹم۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ اس چیز کی کلچر کو بنانے میں مدد دیتی ہیں، ہمارا خوراک، ہماری زبان، ہمارا لائف سٹائل، ہماری ڈریسنگ، ہمارے رواج، ہمارا مذہب۔ کوشچن نمبر 4 ہے وائی آر کیلنڈرز امپورٹنٹ، کیلنڈرز امپورٹنٹ کیوں ہیں؟ بیکاز اٹ ٹیلز اس دا ایئر، دا ڈیٹ آف منتھ اینڈ ڈیز آف ویک، کیونکہ کیلنڈر کے بغیر تمہیں پتہ ہی نہیں کہ آج کیا دن ہے، اور فرائیڈے کتنے دن بعد ہے، سیٹرڈے کب ہے، سیٹرڈے ہے کیا، ٹھیک ہے نا، ہمیں تو کچھ بھی نہیں پتہ جب ایک سیٹنگ چل رہی ہے لائف میں، تو یہ بہت اسینشیل ہے۔ کوشچن نمبر 5 ہے وچ ایونٹ مارکس دا اسٹارٹ آف دا اسلامک کیلنڈر، کہ کون سے ایونٹس ہیں جو کہ اسلامک کیلنڈر میں جہاں سے وہ اسٹارٹ ہوتا ہے، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ آنسر ہے دا ہجرہ شریف۔ جو ہجرہ شریف جو ہوتی ہیں اس میں یہ ان کے ایونٹس کو وچ ایونٹ مارکس دا اسٹارٹ آف دا اسلامک کیلنڈر، اسلامک کیلنڈر کا آغاز جو ہے کس ایونٹ سے ہوتا ہے، اسے کہتے ہیں ہجرہ شریف، ٹھیک ہے۔ یہ ہجرہ شریف ایک ایونٹ ہے جو کہ اسلامک کیلنڈر کے لحاظ سے پہلا تہوار آتا ہے۔ نیکسٹ ہے کوشچن نمبر 6 ہے وٹ ڈو دا لیٹرز بی سی ای اینڈ سی ای اسٹینڈس فار؟ آنسر ہے بی سی ای از اکول ٹو بیفور کامن ایرا اینڈ سی از اکول ٹو کامن ایرا۔ آپ سے اگر کبھی کوئی کوشچن پوچھے اس ایبریویشن کو کلیئر کریں تو یہ آپ ایسے کلیئر کریں گے۔ کوشچن نمبر 7 ہے ہاؤ مینی ویکس آر دیئر ان اے منتھ، کہ ایک منتھ میں کتنے ویکس ہوتے ہیں؟ 4 ویکس ان اے منتھ، ایک منتھ میں 4 ویکس ہوتے ہیں۔ وٹ آر دا ڈفرینس بٹوین دا لیونر اینڈ دا سولر کیلنڈر؟ آنسر ہے لیونر کیلنڈر از بیسڈ آن دا سائیکل آف دا مون، کیونکہ لیونر کیلنڈر جو ہوتا ہے اس کا جو سرکل ہے کہ وہ 30 دن کا ہے، 31 دن کا ہے، وہ چاند کے لحاظ سے ہوتا ہے، وہ چاند کی حرکتوں کے لحاظ سے ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ کوشچن نمبر 9 ہے وٹ آر دا ڈفرینسز بٹوین دا لیونر اینڈ دا سولر کیلنڈر؟ اور سولر کیلنڈر اور شمسی جو کیلنڈر ہے اس کا اور جو قمری کیلنڈر ہے اس کا، اس میں کیا فرق ہے؟ سولر کیلنڈر بیسڈ آن دا ارتھس آربٹ اراؤنڈ دا سن، کہ جو سولر کیلنڈر ہے وہ اس کا جو وہ کس چیز پہ بیس کرتا ہے؟ جو زمین کی جو حرکت ہے سورج کے ارد گرد اس پہ بیس کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جو لیونر کیلنڈر ہے وہ پہلے آپ کو بتا چکی ہوں کہ وہ مون کے سائیکل کے اکارڈنگ ہم لوگ اس کی سیٹنگ ہوتی ہے، اس میں کتنے دن ہوں گے۔ تو سو اسٹوڈنٹس this is the discussion of this unit calendar, and hopefully you understand this, and try to make the lecture very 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 helpful and beneficial after checking it again and again. After that it is very beneficial for you. Take care of yourself. Allah Hafiz.